बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने और सुनने वालों को फयाज राजा का सलाम। आज 7 मई 2026 है और ये हमारी आज की दूसरी वीडियो। हम आज आपके सामने पाकिस्तान की तारीख का एक सबसे बड़ा करप्शन स्कैंडल रखने जा रहे हैं और हम ये बात साबित करेंगे कि मौजूदा रजीम की चुंतखब हुकूमत, मौजूदा रवायती सियासी माफिया और इसके हैंडलर्स कैसे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए, आपके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए जहरे कातिल हैं। जी हां, एक ऐसे वक्त के अंदर के जब कौम को गुज़श्ता तकरीबन 4 बरसों से इमरान खान की मुबैना करप्शन की झूठी दास्तानें सुनाई जा रही हैं, यहां पर इस वक्त सूरत हाल यह है कि इस चुंतखब हुकूमत में मुक्तदर हलकों के नुमाइंदा खसूसी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की नाक के नीचे 16 अरब रुपए का फ्रॉड हो गया है। और सितम यह है कि इस सिस्टम के 7 प्यारों ने पाकिस्तानी अवाम को अरबों रुपए का चूना लगा दिया है। कौम पूछ रही है कि क्या पाकिस्तान में ये जो मौजूदा रजीम चल रहा है इसमें मुक्तदर हलकों का किरदार खत्म हो चुका? अगर किरदार खत्म नहीं हुआ तो मोहसिन नकवी साहब उनके नुमाइंदे हैं, और अगर मोहसिन नकवी साहब उनके नुमाइंदे हैं तो आखिरकार उनकी नाक के नीचे ये सब कुछ क्या हो रहा है? अभी चंद दिन नहीं गुजरे, मोहसिन नकवी साहब ने सिंध में, कराची में 10 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की बात की। इशारा पीपल्स पार्टी की तरफ था, इशारा आसिफ जरदारी साहब की तरफ था, लेकिन क्या आपने ये सब हमें बताना है? आप वज़ीर दाखिला हैं, ये मनी लॉन्ड्रिंग किसने रोकनी थी? इनको किसने पकड़ना था? हजूर, इन्हें आपने पकड़ना था। और आज पाकिस्तानी अवाम ये सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि जनाब ये एक ऐसी हाउसिंग सोसाइटी, एक ऐसा हाउसिंग की एक ऐसी स्कीम जिसमें लाखों लोगों के ख्वाब जिसके अंदर होते हैं, लोगों ने अपना घर बनाने के लिए ख्वाब बुन रखे होते हैं, जब सोसाइटी कोई आती है उसके बाद हजारों फाइलें जाली प्लाट बेच देती है, अचानक कोई आ जाता है सामने और हमें बताता है कि नहीं जनाब ये तो जाली स्कीम थी, नहीं जनाब इसके अंदर तो जाली फाइलें बिक गई। जब ये सब हो रहा होता है उस वक्त इदारे, उस वक्त अफराद अपना काम क्यों नहीं करते? और जब पाकिस्तानी अवाम के अरबों रुपए लूटे जा रहे होते हैं तो फिर इस वक्त इस किस्म की खबरें सामने आ जाती हैं। जी हां जनाब, मुल्क की तारीख का बड़ा हाउसिंग फ्रॉड है ये। और इस्लामाबाद कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में 6000 प्लाट्स की गुंजाइश थी और तहकीकात ये बता रही हैं नैब की बड़े करप्शन स्कैंडल के अंदर कि 42,000 फाइलें फरोख्त कर दी गई हैं। जी हां, कितनी? 42,000। 6000 प्लाट्स थे, 36,000 जायद फाइलें, जाली फाइलें बेच दी गई, यानी 6000 और 42, यानी एक एक प्लाट जो है वो कम से कम 7 बंदों को बेच दिया गया उन जाली फाइलों के ऊपर। और इसे पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़े हाउसिंग फ्रॉड्स में से एक करार दिया जा रहा है। हजूर वाला सवाल यह है कि इन दिनों आप बैरिया टाउन के हवाले से भी खबरें आ रही हैं, 90 की दहाई के अंदर कहीं ये हाउसिंग प्रोजेक्ट, हाउसिंग स्कीम, ये बैरिया टाउन शुरू हुआ था। उसके बाद इसके अंदर अरबों रुपए की सरमायाकारी पाकिस्तानियों की जानिब से होगी और जब तक मलिक रियाज साहब इस सिस्टम के लिए काबिल कबूल थे वो चलते रहे। और जब बाज़ जगह पर आके मलिक रियाज साहब ने इस सिस्टम की कोई ख्वाहिशात, उनके कोई मुतालबात मानने से इनकार किया तो पता चला जनाब कि बैरिया टाउन भी बड़ा फ्रॉड है। जनाब आप जरा अंदाजा लगाएं कि इस मुल्क में क्या कुछ हो रहा है। और हमारा मीडिया, हमारे अखबारात, हमारा सोशल मीडिया, वहां मौजूद जो बड़े एंकर हैं, जो वेले कालम नगार हैं, जो मुलाजम साफ़ी हैं, वो हमें रोजाना की बुनियाद पर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो झूठी करप्शन के हवाले से उनकी करप्शन के झूठे किस्से सुनाते रहते हैं। यहां सूरत हाल यह है कि सोसाइटी के पास जमीन तक मौजूद नहीं थी। नैब रावलपिंडी और नैब इस्लामाबाद की जो तहकीकात हैं वो जनाब ये बता रही हैं कि सोसाइटी का जो मंजूर शुदा लेआउट प्लान था और जो उसकी दस्तयाब जमीन थी उसके मुताबिक सिर्फ 6000 फाइलें जो हैं वो जारी हो सकती थी। लेकिन जो इसके साबिक ओहदेदारान हैं और जो इसके सहूलतकार हैं, अब आप सवाल पूछेंगे कि ये सहूलतकार कौन है? तो हजूर, ये सिस्टम सहूलतकार है जिनके पास ये सारा निज़ाम है, जो कि इस मुल्क के ऊपर चाहे नाजायज तरीके से ही हुकूमत कर रहे हैं, जो कि इस मुल्क के अंदर मुक्तदर हलकों के नुमाइंदे हैं, यकीनी तौर पर जिनके पास वजारत दाखिला है, यकीनी तौर पर जिनके पास मुल्क के अहम तरीन इदारे हैं। उन्हें इन मामलात का पता होना चाहिए कि आखिरकार उनकी नाक के नीचे
हो क्या रहा है? जी हां, लेआउट प्लान बता रहा है कि 6000 फाइलें आप दे सकते थे, लेकिन यहां पर 42000 फाइलें बेच दी गई और कोई किसी को पूछने वाला नहीं है। और जो दस्तयाब जमीन है और ये जो अलाटमेंट्स की गई हैं, इनके दरमियान इतना बड़ा गैप पैदा हो गया। ओ भाई, आपके पास 6000 प्लाट हैं, आपने 42000 लोगों को ये फाइलें बेच दी हैं। इसमें पाकिस्तान के अंदर लोग भी मौजूद हैं, इसमें ओवरसीज पाकिस्तानी भी मौजूद हैं। हजारों लोगों ने ख्वाब देखा वहां पर अपना घर बनाने का, आपने उनके ख्वाबों के साथ किया क्या? ये किस किस्म का मुल्क है? सब कुछ हो जाता है, उसके बाद कभी सीडीए और कभी आरडीए इस किस्म की फहरिस्तें आ जाती हैं सामने कि जनाब फलां सोसाइटी जो है वो जाली है, फलां सोसाइटी असली है। भाई, आपकी नाक के नीचे, आपके सामने जब ये सब कुछ हो रहा होता है, जब कौम के लाखों करोड़ों अरबों रुपए लूटे जा रहे होते हैं, कौन है इस सिस्टम के अंदर जो ऐसे अनासर की सहूलतकारी करता है? कई बरसों तक, ये एक बरस का मामला नहीं है, दस्तावेजात ये बता रहे हैं, हकायक ये बता रहे हैं कि इन तहकीकात के बाद 36,000 फाइलों को गैर कानूनी करार दे दिया गया है। वो 36,000 लोग अब ये फाइलें लेकर लाखों रुपए की, करोड़ों रुपए की, जिन्होंने ये फाइलें खरीदी, अरबों रुपए की, इन सब की कीमत मिलाकर, वो इनको लेके कहां जाएंगे? अगर वो ओवरसीज पाकिस्तानी है, उनकी बात सुनने वाला कौन होगा? फीडबैक के अंदर, कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपनी राय का इजहार करते हो, ये बताएं कि खुदा ना खास्ता कहीं आप भी इस फ्रॉड का शिकार तो नहीं होगे। जी हां, सोसाइटी का नाम है इस्लामाबाद कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, और उसके मुतल्लिक ये जो फ्रॉड है, ये जो बदइंतजामी है, ये जो इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल है, कई संगीन किस्म के सवालात उठ गए हैं। और तहकीकात में यह भी पता चला है कि हजारों फाइलों की मुकम्मल अदायगी और अलॉटमेंट का रिकॉर्ड या तो मौजूद ही नहीं या फिर दस्तयाब ही नहीं है। अगर उनके पास था भी तो, यानी सूरत हाल का आप अंदाजा लगाएं कि लोगों ने फाइलें खरीदी, लोगों ने अलॉटमेंट ली, लोगों ने पैसे दिए, लोगों ने किस्तें दी, लोगों ने डाउन पेमेंट की, ये सारा किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड तक मौजूद नहीं है। और अब हुकाम ये दावा कर रहे हैं कि मुतअद्दिद शहरियों को ऐसी जमीन के बदले प्लाट फरोख्त कर दिए गए, फाइलें फरोख्त कर दी गई, या तो वो मौजूद ही नहीं थी और या फिर उनकी मंजूरी नहीं थी। किसी भी सोसाइटी के पास कुछ उसके लेआउट प्लान के मुताबिक कुछ मंजूर शुदा जमीन होती है, उसके पास एक रकबा होता है। अरे भाई, जब वो रकबा पता है कि इतना है, कौन है जो कि आपको इतना फैसिलिटेट करता है कि आप उस रकबे से 7 गुना ज्यादा प्लाट बेच देते हैं, 7 गुना ज्यादा फाइलें बेच देते हैं? सूरत हाल इस वक्त यही है कि कोई कानूनी मंजूरी नहीं और कोई दस्तावेजी शक्ल नहीं। जरा ये दावा कर रहे हैं कि सोसाइटी की ये जो लैंड है और ये जो जारी करदा जो है वो फाइलों की तादाद है, और उसके बाद फिर जाली फाइलें हैं, डुप्लीकेट फाइलें हैं, जायद फाइलें हैं, इनको मुनज़्ज़म अंदाज में फरोख्त करके अवाम से अरबों रुपए लूट लिए गए, अवाम की जेबों से अरबों रुपए लूट लिए गए बाकायदा तौर पर एक मुनज़्ज़म तरीके से। और अब तक की जो तहकीकात हैं वो ये बता रही हैं, यानी आज की तारीख की मैं जो डिटेल आपके सामने रख रहा हूं, उनके मुताबिक 16 अरब रुपए से जायद की करप्शन का इंकशाफ हो चुका है। लेकिन हुकाम ये कह रहे हैं कि जैसे जैसे रिकॉर्ड सामने आएगा, जैसे जैसे लेन देन के हवाले से मजीद मामलात सामने आएंगी, मजीद तहकीकात इस हवाले से हो रही हैं, इस रकम में बड़ा और वाज़े इजाफा सामने आ सकता है। जरा ये दावा कर रहे हैं, अगर मैं आपको ये बात बताने की, कहने की जसारत करूं, कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख के चंद बड़े करप्शन स्कैंडल में से एक, और ये जो करप्शन की रकम है ये मुबैना तौर पर 50 अरब रुपए तक पहुंच सकती है। कितनी? 50 अरब रुपए। एक आम आदमी ये 50 अरब का नाम लेता है ना तो जुबान में लुकनत पैदा हो जाती है, बोला भी नहीं जाता। यानी इस तरह से इस मुल्क के गरीब आवाम को चूना लगाया जा रहा है, अरबों रुपए। लेकिन यहां पर हम पाकिस्तानी आवाम को क्या बताते हैं? हम जनाब मुसालियत करा रहे हैं, हम जनाब मफामत करा रहे हैं, हम जनाब पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का डंका बजा रहे हैं। लेकिन यहां आपकी नाक के नीचे क्या हो रहा है, कोई किसी को पूछने के लिए भी तैयार नहीं है। जरा ये इस बात का दावा कर रहे हैं कि ये जो जारी करदा फाइलों की इतनी बड़ी तादाद है, हो ही नहीं सकता कि सिस्टम के अंदर फैसिलिटेशन ना हो। कई इदारे इन तमाम तर चीजों के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि आप इस तरह से डंके की चोट पर हजारों की तादाद में 36,000 से ज्यादा फाइलें
فروخت کر دیں اور اس کے بعد پتہ چلے کہ 16 ارب روپے کی اب تک کرپشن ہو گئی اور یہ رقم 50 ارب تک جا سکتی ہے۔ میں ان لوگوں کے نام بھی آپ کو بتاتا ہوں جناب جنہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، شاید کبھی آپ کی بھی ان سے ملاقات ہوئی ہو، آپ کے بھی یہ سامنے آئے ہوں، آپ نے انہیں براہ راست کبھی پیسے دیے ہوں۔ جی ہاں، ان میں ایک تو سابق سیکرٹری جنرل ہیں جناب مہدی خان شاکر جی اسی سوسائٹی کے، پھر سابق خزانچی ہیں ملک محمد نواز صاحب، پھر سابق ایگزیکٹو ممبر ہیں محمد ارشد صاحب، اور پھر لینڈ سٹاک ڈیلنگ پوائنٹ کمپنی سے وابستہ بھی 4 افراد ہیں۔ ان کے نام بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، منیر اختر ہیں جناب، علی محمود صاحب ہیں، یامین ملک ہیں اور غلام جیلانی صاحب ہیں۔ کتنے کتنے پیارے، کتنے کتنے خوبصورت ان کے نام ہیں، لیکن یہ کیا کرتے رہے اس ملک میں، کیسے غریب عوام کے اربوں روپے لوٹتے رہے، تفصیلات ابھی مزید بھی آئیں گی۔ اور احتساب عدالت اسلام آباد نے مزید تحقیقات کا بھی کہہ دیا ہے، دستاویزی شواہد کی بازیابی کا کہا ہے، مالی لین دین کی کھوج کا بھی کہہ دیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ اس اسکینڈل میں ملوث جو دیگر سہولت کار ہیں، جی یہ نقطہ بڑا امپارٹنٹ ہے کیونکہ اس ملک کے اندر کبھی سہولت کار نہیں پکڑے جاتے، اور اب بھی انہوں نے احتساب عدالت نے کہا تو ہے، دیکھیں کیا بنتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب کہ مزید تحقیقات کریں، دستاویزی شواہد لے کے آئیں، سہولت کاروں کی نشاندہی کے لیے نیب کو ملزمان کا 7 دنوں کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا ہے، اور تحقیقات سے آگاہ حکام کے مطابق یہ کیس ابھی مزید وسعت اختیار کر سکتا ہے۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ جملہ ہے جو ذرائع کے ذریعے پہنچتا ہے، جو نیب حکام، نیب ذرائع بتا رہے ہیں ہم جیسے صحافیوں کو کہ جناب یہ دائرہ کار وسیع ہو سکتا ہے۔ یہ دائرہ کار وسیع ہو کر کہاں تک جا سکتا ہے؟ دیکھا جانا چاہیے، سوچا جانا چاہیے۔ کیا اس کے اندر جو ہے وہ حکومت پنجاب کا نام بھی آ سکتا ہے؟ جی ہاں، مریم نواز صاحبہ تک بھی یہ معاملہ جا سکتا ہے۔ کیا اس کے اندر جو وفاقی حکومت ہے شہباز شریف صاحب کی، ان کا نام بھی آ سکتا ہے؟ وہاں تک بھی معاملہ جا سکتا ہے، یا یہی کہا جائے گا ہمیں اور آپ جیسے لوگوں کو کہ جناب کیونکہ یہ تو وزارت داخلہ کے انڈر ہے سب کچھ، وزارت داخلہ کو ایسے معاملات دیکھے جانے چاہیے، اور اس کے انچارج تو محسن نقوی صاحب ہیں، اور محسن نقوی صاحب کن کے نمائندے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے۔ تو پھر یہ وسعت اگر اس دائرے کو ملے گی تو کیا پاکستان کے اندر ماضی میں پہلے بھی ہم کئی کیسز دیکھ چکے، پاکستان کا روایتی سیاسی مافیا اربوں روپے کے قوم کو چونے لگا کے اربوں روپے کا قرضہ معاف کرا چکا، اور پتہ نہیں اس ملک کے اندر کیا کچھ ہوتا رہا، لیکن اس طرح سے جھاڑ پونچھ کر پاکستانی عوام کے سروں پر لا کر بٹھا دیا گیا جو ہے وہ جاتا ہے بغیر الیکشن جیتے۔ تو جناب میں نے کہا نا کہ یہ بات ثابت ہو چکی کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو رجیم پاکستانی عوام کے سروں کے اوپر بٹھایا گیا ہے، یہ جو روایتی سیاسی مافیا ہے، کس طرح میرے بچوں کے مستقبل کے لیے، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے، ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے مستقبل کے لیے کیسے یہ زہر قاتل ہے کہ ایک غریب آدمی، ایک متوسط طبقے کا آدمی یا اپر مڈل کلاس کا آدمی پوری زندگی کا، کیا آپ کا خواب نہیں ہے؟ کیا میرا خواب نہیں ہے؟ کیا ہم سب یہ خواب نہیں دیکھتے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے کچھ چھت حاصل کریں، اس کے لیے جمع پونجی بچا کے، پتہ نہیں کتنے اپنے خرچے کٹ کر کے، کون کون سے اخراجات اپنے چھوڑ کے، کہاں کہاں سے پیسے کسی نے ادھار پکڑے ہوں گے، کسی نے برسا برس محنت کر کے کمائے ہوں گے، کسی نے اس وجہ سے کہیں اپنے بچوں کی شادیاں ڈیلے کی ہوں گی، کسی نے کسی وجہ سے پتہ نہیں کتنی قربانیاں دی ہوں گی، اس کے بعد کہیں جا کر اس نے یہ سوچا ہوگا کہ میں یہ ساری رقم جمع کر کے اسلام آباد کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو دوں گا، اور اس کے بدلے وہاں پر مجھے پلاٹ ملے گا تو پھر میں وہاں پر اپنا گھر بناؤں گا، کیونکہ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 1 کروڑ روپے کا قرضہ گھر بنانے کے لیے دیں گے۔ حضور آپ 1 کروڑ روپے کا قرضہ دینے جا رہے ہیں، یہاں آپ کی ناک کے نیچے جو پلاٹ بکے ہیں وہ موجود ہی نہیں ہیں۔ یہ اس وقت صورتحال ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وسعت اختیار کر سکتا ہے، اور تفتیشی ٹیمیں، سوسائٹی کی انتظامیہ، زمین کے انتظام اور جو دیگر جو مالیاتی معاملات ہیں، کہا جا رہا ہے جی ان کا بڑی باریک بینی کے ساتھ جو ہے ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور یہ جو جرم ہے اس کے مختلف پہلوؤں کے اوپر جو تحقیقاتی ٹیمز ہیں وہ جناب تحقیقات کر رہی ہیں تاکہ اس انکوائری کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جوں تحقیقات آگے بڑھیں گی اس پر مزید گرفتاریاں ہوں گی۔ یہ تو ہم سنتے آ رہے ہیں، 25 برس تو مجھے بھی ہو گئے صحافت میں اسلام آباد کے اندر کہ جناب یہ تو نچلے لیول کی گرفتاریاں ہیں، ابھی معاملہ اوپر جائے گا، کہاں تک پہنچے گا، کس کی گرفتاری آئے گی، لیکن آج تک ہم نے کسی بڑے کو یہاں پر گرفتار ہوتے نہیں دیکھا۔ بڑے مگرمچھوں کو، بڑی مچھلیوں کو جب کبھی گرفتاریاں ہوتی ہیں اس کے بعد وہ کیسز ایسے غائب ہو جاتے ہیں جیسے گدھے کے سر سے سینگ، اور یہاں عوام کو چورن کیا بیچا جاتا ہے، اس قسم کی خبریں آتی ہیں اخبارات کے اندر کہ زمینوں و جائیدادوں کا 500 سال پرانا نظام ہم تبدیل کر رہے ہیں جی، پنجاب میں گرین سرٹیفکیٹ نافذ ہو رہا ہے جی 1 جولائی 2026 سے، اور 30 جون 2026 سے پنجاب میں
پٹواری کلچر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور صرف 900,000 روپے کی فیس ہوگی اور جناب آپ کو فرض کی بجائے زمین کے فرد کی بجائے رجسٹری کی بجائے گرین سرٹیفکیٹ ملا کرے گا۔ حضور والا ٹھیک ہے یہ تمام تر چیزیں، لیکن آپ کب سے، اس سے پہلے بھی مسلم لیگ نواز پاکستان میں کب سے اقتدار میں ہے؟ 1980 کی دہائی سے اقتدار میں ہے۔ میاں نواز شریف صاحب 1985 میں پہلی مرتبہ جو ہے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے تھے، اس سے پہلے جو ہے وہ صوبائی وزیر بھی بنے تھے 1982 کے اندر۔ اتنا عرصہ گزر گیا جناب حضور والا، آپ کو 45 سال اس ملک کی سیاست کے اندر ہو گئے، اور آج آپ ہمیں جب یہ خوشخبریاں سناتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی ناکوں کے نیچے پاکستانیوں کے ساتھ اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد